Assalamu alaikum and welcome to another episode of Socratic Learner. You're listening to Sanaullah Malik और आज की इस प्रेजेंटेशन में हम एक बुक रिव्यू करेंगे. बुक का टाइटल है What is Populism, written by Jane Warner Muller. A specter has haunted liberal democracy and is eroding liberal ideals throughout the world, और उसको हम पॉपुलिज्म कहते हैं. और ये वो फिनोमिनन है जब से डोनाल्ड ट्रंप का राइज़ हुआ है अमेरिका में, विक्टर ऑर्बन का हंगरी में राइज़ हुआ है, मेरीन ले पेन का फ्रांस में राइज़ हुआ है, या आप द एंड ऑफ हिस्ट्री एंड द लास्ट मैन का पोस्टपोन होने का जो कॉन्सेप्ट है वो इस लिबरलिज़म के पॉपुलिज्म के आइडियल के साथ जुड़ा हुआ है. तो जेन वार्नर मुलर जो हैं ये पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, न्यूयॉर्क के लिए भी लिखते हैं, और कंटेस्टिंग डेमोक्रेसी इनकी एक और किताब भी है. इस किताब में व्हाट इज़ पॉपुलिज्म में बताते हैं कि पॉपुलिज्म क्या है. दूसरा इनका जो स्टैंस है वो ये है कि पॉपुलिज्म लिबरल डेमोक्रेसी के लिए कैसे थ्रेट है. तीसरा स्टैंस ये है कि जो पॉपुलिस्ट फोर्सेस हैं, जो पॉपुलिस्ट स्ट्रॉन्ग मैन लीडर्स हैं, वो कौन कौन से टूल्स, मैस क्लाइंटलिज्म जैसे टूल्स कैसे यूज़ करते हैं कि वो जो स्टेक्स होते हैं वो अपने तरफ लेके आते हैं. ठीक है, तो एक अगर ब्रीफली थोड़ा सा आप देखें ना कि जब कम्युनिज़म का एंड होता है या फॉल ऑफ बर्लिन वॉल होता है 1989 में, उसके बाद फ्रांसिस फुकुयामा ने एक थीसिस लिखा द एंड ऑफ हिस्ट्री एंड द लास्ट मैन. उसमें उन्होंने कहा था कि दुनिया जिस कॉमन आइडियोलॉजिकल हेरिटेज की तलाश में थी वो लिबरल आइडियल है या कॉमन मार्केटाइजेशन है, जिसमें रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होगी, फ्री मार्केट होगी, कंज्यूमरिस्ट कल्चर होगा. ठीक है, तो ये जो हिस्ट्री है दैट हैज़ रीच्ड इट्स गोल. इट डज़ नॉट मीन कि हिस्ट्री जो है वो ख़त्म हो गई है. हिस्ट्री हैज़ रीच्ड इट्स अल्टीमेट गोल, जो कि हैगल ने कहा था कि एक परफेक्ट सेल्फ नॉलेज के ऊपर बिल्ड करती हुई रैशनल सोसाइटी होगी. लेकिन जब से डोनाल्ड ट्रंप का राइज़ हुआ है और जब से अथॉरिटेरियनिज़म, एथनो नेशनलिज्म या पॉलिटिक्स ऑफ फियर एंड होप जब से ये आई है और एंटी डेमोक्रेटिक नॉर्म्स आए हैं, तो इन्होंने लिबरल डेमोक्रेसी के ऊपर एक बहुत बड़ा जो थ्रेट है उसको कार्व आउट किया है. ठीक है, और लिबरल डेमोक्रेसी अगर आप पॉपुलिज्म को एज आइडियल देखें तो इसको वो डिफ़ाइन ऐसे करता है कि इट इज़ अ सिस्टम ऑफ पॉलिटिक्स दैट इज़ एलिटिस्ट, एक्सक्लूसिव, एंटी प्लूरलिस्ट एंड इवन गोज ऑन टू कॉल इट एंटी डेमोक्रेटिक. सबसे पहली बात ये है कि ये जो पॉपुलिस्ट फोर्सेस हैं ये क्या करते हैं, ये कहते हैं जी करप्शन का नारा, कि जो एलीट हैं उन्होंने मुल्क का सत्यानाश किया, मुल्क का बेड़ा गर्क किया, तो हम करप्शन मुकाओ कैंपेन चलाएंगे, एलीटिज़म का ख़ात्मा करेंगे. दूसरा पॉपुलिस्ट फोर्सेस हैं एक्सक्लूसिव. एक्सक्लूसिव कैसे हैं? जैसे आप समझें ट्रंप की मैक्सिकन वॉल, जो इमिग्रेंट्स का थ्रेट है, दे आर टेकिंग अवे आवर जॉब्स. ठीक है, और यू कैंट बी ग्रेट इफ़ यू डोंट हैव अ बॉर्डर. ठीक है, तो let's make America great again. We the people exclusive एक आप समझें पॉलिटिक्स का फिनोमेना है जहाँ पे एक पर्टिकुलर सेट ऑफ पीपल हैं वही ट्रू रिप्रेजेंटेटिव कहे जाते हैं. एंटी प्लूरलिस्ट, जहाँ पे आप प्लूरलिज्म, जैसे आप समझें कि मोदी जी का इंडिया हिंदुत्व का डॉक्ट्राइन, जिसमें वो हालांकि इंडिया एक सेक्युलर स्टेट है, इसके बावजूद हिंदूज़ की जो एक सुप्रीमेसी का कॉम्प्लेक्स है, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, वो हाईलाइट होता है. एंड इवन गोज़ ऑन टू कॉल इट एंटी डेमोक्रेटिक है. ठीक है, अच्छा, फिर मोलर ये कहता है कि अगर आपने ये जानना है कि कौन सा लीडर जो है वो पॉपुलिस्ट है, तो वो एंटी एलिटिस्ट के साथ एंटी प्लूरलिस्ट होगा. The claim that they and only they represent the people. तो ये आपको समझ लगती है कि ये एक्चुअल में पॉपुलिज्म है. अब दूसरी बात ये है कि पॉपुलिज्म जो है वो थ्रेट टू लिबरल डेमोक्रेसी कैसे है. वो थ्रेट टू लिबरल डेमोक्रेसी ऐसे है
کہ جیسے نائجل فراج نے جب بریگزٹ ووٹ ہوا تھا تو اس نے کہا تھا جی دس وکٹری از وکٹری فار دا ریئل پیپل. اب مراد یہ ہے کہ 52% پیپل جنہوں نے ووٹ کیا بریگزٹ کا، اور 48% تو وہ بھی تھے نا جنہوں نے اس سے انکار کیا. ٹھیک ہے، یورپین یونین سے ہم نہیں نکلیں گے. تو اس سے کیا ہے کہ وہ 48% لوگ جو تھے کیا وہ ریئل برٹنس نہیں تھے؟ ٹھیک ہے، سو یہ اینٹائی پلورلسٹ ہے، اس وجہ سے ایک تھریٹ ہے. اب ڈیموکریسی کا پری ریکویزٹ کیا ہے؟ ڈیموکریسی کا پری ریکویزٹ ہے pluralism and recognition that we need to find fair terms of living together as free, equal but also irreducibly diverse citizens. کہ ہم ڈائیورسٹی میں یونٹی تلاش کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور رائٹ ٹو ڈائسینٹ ہوتا ہے، فری اسپیچ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور فری مارکیٹ ہوتی ہے. یہاں پہ اینٹائی جو ہے وہ ملٹائی کلچرلزم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے جو ہے یہ ایک تھریٹ ہے. اب پاپولسٹ جو لیڈرز ہیں وہ آپریٹ کیسے کرتے ہیں؟ وہ آپریٹ کرتے ہیں تھرو دیئر سلوگنس. ایک ہائپ کریٹ کی جاتی ہے، جیسے 1984 جو لکھا تھا جارج آرویل میں، اس میں اس نے یہی کہا تھا کہ آپ جب ہائی جیک کر لیتے ہو میس کو، ٹھیک میسز کو، تو آپ ان سے وہی منواتے ہو جو آپ منوانا چاہ رہے ہوتے ہو. آپ ان کو وہی دکھاتے ہو جو آپ ان کو دکھانا چاہ رہے ہوتے ہو. ٹھیک ہے، سو ایکچولی یہ میک امریکہ گریٹ اگین والا جو سلوگن ہے، یہ اس چیز کا ٹیسٹمن ہے کہ اینی بڈی ہو اپوزز ٹرمپ مسٹ آلسو سم ہاؤ بی اگینسٹ امیریکن گریٹنس. ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے اندر انٹرنل ڈیموکریسی نہیں ہوتی. انٹرنل ڈیموکریسی کیسے نہیں ہوتی؟ کہ جو ٹرمپ کے اگینسٹ بولے گا یا جو اس کے خلاف کوئی بات کرے گا وہ رینک سے فارغ. تھنک آف جان بولٹن، اس کے علاوہ میٹسن، نکی ہیلی، کتنی زیادہ شفلنگ ٹرمپ نے کی ہے. پھر 3 ایسی ٹیکنیک ہیں جو یہ پاپولسٹ لیڈرز یوز کرتے ہیں. پہلی، اسٹیٹ کالونائزیشن. اسٹیٹ کالونائزیشن سے مراد یہ ہے کہ بھائی اپنے لوائلسٹ جو پارٹی کے ساتھ لوئل ہیں ان کو آپ امپورٹنٹ بیوروکریٹک پوزیشنز دے دیں. ٹھیک ہے، جیسے اپنی فیملی کے لوگ، جیسے پاکستان میں تو کافی عرصے سے ہوتا آ رہا ہے. ٹھیک ہے، وکٹر اوربن نے یہی کیا، سول سروس لا بدل دو. کزنسکی نے یہی کیا، انڈیپینڈنس آف کورٹس کو سیز کر دو. ٹھیک ہے، ٹرمپ اپنے لوائلسٹ، وہ تو خیر یو ایس ہسٹری میں کب سے ہے نا، دا اسپوائل سسٹم، اسپوائل پارٹی کا جو ہے، ٹو دا وکٹر بلونگ دا اسپوائلس. ٹھیک ہے، اور دوسرا میس کلائنٹلزم، کہ آپ مٹیریل اور امٹیریل چیزوں کے بدلے سپورٹ لے لیں، پیسے دیں، ووٹ لیں. ٹھیک ہے، سو یہ میس کلائنٹلزم دوسرا ہے. جیسے جارج ہیڈر کی اگزامپل وہ دیتا ہے، اس نے وہ کیا. تیسرا ڈسکریمنیٹری لیگلزم ہے، فار مائی فرینڈز ایوری تھنگ، فار مائی اینیمیز دا لا. میرے فرینڈس کے لیے سب کچھ ہے اور میرے جو فرینڈس نہیں ہیں ان کے لیے لا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ پاپولسٹ جو ہے ان ٹیکنیکس کو یوز کر کے تو یہ اپنی مونوپلی جو ہے اس کو گین کرتے ہیں. اب آخری پوائنٹ ہے ہاؤ ٹو کاؤنٹر پاپولزم. یہ زینوفوبیا، یہ ایتھنو نیشنلزم، یہ اینٹائی ڈیموکریٹک پولیٹکس، یہ آئیڈینٹی کرائسس. ٹھیک ہے، ڈاگمیٹزم کے اوپر بیس پولیٹکس، اس کو آپ ایریڈیکیٹ کیسے کریں؟ اس کو آپ ایریڈیکیٹ کرتے ہو سپرفلوئس ایفیکٹ سے. وہ کیسے؟ کہ جو نوشن آف پلورلزم ہے اس کو انکیپسولیٹ کریں پولیٹکس میں. جو لوگ لبرل آئیڈیلز کو سپورٹ کرتے ہیں وہ ایک آپ سمجھیں کہ کاؤنٹر آرگومنٹ لے کے آئیں. ٹھیک ہے، وہ کاؤنٹر سٹانس لے کے آئیں، ایک نیا سوشل آرڈر لے کے آئیں کہ لبرل ڈیموکریسی آپ کو ایکچوئل میں کیسے ان پاپولسٹ فورسز سے زیادہ آپ کو فائدہ دیتی ہے، یا گلوبلائز ورلڈ جو ہے وہ آپ کو فائدہ کیسے دیتی ہے. سو اس نے ملر نے آخر میں یہی کہا ہے کہ the people liberal politicians should present populist message to the public by changing the way the message is framed. counter narrative دیں، اور جب تک counter narrative نہیں ہوگا populist forces ایسے ہی لوگوں کے مائنڈ کو ہائی جیک کریں گی، اور پھر کیا ہوگا، آئیڈیل یوٹوپیا بنائیں گے لیکن اس کے نتیجے جو ہیں وہ آپ کے سامنے نہیں آئیں گے. سو یہ ہماری آج کی